डियर स्टूडेंट्स, हम आज उर्दू 12th का क्लास मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का सबक मिर्ज़ा गालिब पढ़ने जा रहे हैं। पेज नंबर 98 निकालिए और मैं आपको के बारे में जानकारी दूंगा। तो लीजिए बिस्मिल्लाह। मिर्ज़ा के इखलाक नहायत वसी थे। वो हर एक शख्स जो उनसे मिलने जाता था बहुत कुछ अदा पेशानी से मिलते थे। जो शख्स एक दफ़ा उनसे मिल आता था, उनसे मिलने का इश्तियाक रहता था, यानी शौकीन होता था। दोस्तों को देखकर वो बाग बाग हो जाते, यानी खुश हो जाते और उनकी खुशी से खुश और उनके गम से गमगीन होते थे। इसलिए उनके दोस्त हर मिल्लत और हर मजहब के न सिर्फ दिल्ली में बल्कि तमाम हिंदुस्तान में बेशुमार थे। जो खतूत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं उनके एक एक हर्फ से मेहर मोहब्बत और गमखारी व यगानियत टपकती पड़ती है। हर एक खत का जवाब लिखना वो अपने ज़िम्मे फर्ज ऐन समझते हैं। उनका बहुत सा वक़्त दोस्तों के जवाब लिखने में सर्फ होता था। बीमारी और तकलीफ की हालत में भी वो खतों के जवाब लिखने से बाज न आते थे। वो दोस्तों की फरमाइश से कभी तंग दिल न होते थे। गज़लों की इस्लाह के सिवा और तरह तरह की फरमाइशें उनके बैज खालिस और मुखलस दोस्त करते थे और वो उनकी तामील करते थे। लोग उनको अक्सर बेरंग खत भेजते थे मगर उनको कभी नागवारा न गुजरता था। अगर कोई शख्स लिफाफे में टिकट रख कर भेजता था तो सख्त शिकायत करते थे। उन्होंने मैसूर के एक शहजादे को अपनी किताब भेजी है, उसने किताब की रसीद लिखी और किताब दरियाफ्त की है। उसके जवाब में लिखते हैं, हरफ पुरसिश मिकदार कीमत चुरा बर जबान कलम रफ्त हिजा नवाजिश नियाजमंदाने बेतवाना नेस्त बसरमाए न फरमाए तखनूरम न सौदागर मुआइना पोशम न किताब फरोश पजीरन अताएम न गजाइन बिहा हर की आज़ाद गां बशहजाद गाएं फरसंद नजरस व हर की शहजाद गां आज़ाद गां बख्शंद तब्रक भैया व शिरानीस चूं व चिरानीस हर की फिरस्तादा हम और मगानिस तो हर की ख्वाहम फिरस्तादार मगा ख्वाहिद मुरवत और लिहाज मिर्जा की तबीयत में बदरजा गायब था। बावजूद इनके आखिर उम्र में वो इशार की इस्लाह देने से बहुत घबराने लगे थे। बाइनमाएं कभी किसी का कसीदा या गजल बगैर इस्लाह के वापस न करते थे। एक साहिब को लिखते हैं, जहाँ तक हो सका अहबाब की खिदमत बजा लाया और के इशार लेटे लेटे देखता था और इस्लाह देता था। अब न आँख से अच्छी तरह सूझे न हाथ से अच्छी तरह लिखा जाए। कहते हैं कि शाह शरफ वो अली कलंदर को सबब कब्रसन के खुदा ने फर्ज और पैगंबर ने सुन्नत माफ कर दी थी। मैं मुतवक्का हूँ कि मेरे दोस्त भी खिदमत इस्लाह इशार से मुझे माफ करें। खतूत शौकिया का जवाब जिस कदर से हो सकेगा लिख दिया करूँगा। बावजूद इसके भी लोग मिर्जा को बराबर सताते रहते थे। एक दफा कहीं मिर्जा हफ्ता ने ये लिख दिया था कि आपने ये सबब ज़ोक सुखन के इस्लाह इशार मंजूर फरमाई थी। उसके जवाब में लिखते हैं, ला हौल वला कुव्वता, किस मलऊन ने बसबब ज़ोक शेर के इशार की इस्लाह मंजूर रखी। अगर मैं शेर से बेजार न होता तो मेरा खुदा मुझसे बेजार। मैंने तो बतरी के खैर दरवेश बजाने दरवेश लिखा था, ऐसे अच्छे जो रोबरो खामन के साथ मरना बरना इख्तियार करती है। मेरा तुम्हारे साथ वही मामला है। अगर मिर्जा की आमदनी कलील थी मगर हौसला फराख था। साहिल उनके दरवाजे से खाली हाथ बहुत कम जाता था। उनके मकान के आगे अंधे लूले लंगड़े अपाहज मर्द औरत हर वक्त पड़े रहते थे। गदर के बाद उनकी आमदनी कुछ ऊपर 150 रुपया माहवार की हो गई थी और खाने पहनने का खर्च भी कुछ लंबा चौड़ा न था, मगर वो गरीबों और मोहताजों की मदद अपने बसात से ज्यादा करते थे, इसलिए अक्सर तंग रहते थे। गदर के बाद एक बार मैंने खुद देखा कि नवाब लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरबार में उनको हस्बे मामूल 7 पारचा का
خلت ماں 3 رقوم جواہر کے ملا تھا۔ لیفٹیننٹی کی چپراسی اور جمعدار قاعدے کے موافق انعام لینے کو آئے۔ مرزا صاحب کو پہلے ہی معلوم تھا کہ انعام دینا ہوگا، اس لیے انہوں نے دربار سے آتے ہی خلت اور رقوم جواہر بازار میں فروخت کرنے کے لیے بھیج دی تھی۔ چپراسیوں کو الگ مکان میں بٹھا دیا اور جب بازار سے خلت کی قیمت آئی تب ان کو انعام دے کر رخصت کیا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ جو گردش روزگار سے بگڑ گئے تھے نہایت شریفانہ طور سے سلوک کرتے تھے۔ دلی کے عمائدوں میں سے ایک صاحب جو مرزا کے دلی دوست تھے اور غدر کے بعد ان کی حالت مقیم ہو گئی تھی، ایک روز چھینٹ کا فرغل پہنے ہوئے مرزا سے ملنے کو آئے۔ مرزا نے کبھی ان کو مالیدہ یا پاجامہ وار وغیرہ کے چوگوں کے سوا ایسے حقیر کپڑا پہننے نہیں دیا تھا۔ چھینٹ کا فرغل ان کے بدن پر دیکھ کر دل پر آیا۔ ان سے پوچھا کہ یہ چھینٹ آپ نے کہاں سے لائی؟ مجھے ان کے وضع بہت ہی بلی معلوم ہوتی ہے، آپ مجھے بھی فرغل کے لیے یہ چھینٹ منگوا دیں۔ انہوں نے کہا یہ فرغل آج ہی بن کر آیا ہے اور میں نے اسی وقت اس کو پہنا ہے، اگر آپ کو پسند ہے تو یہی حاضر ہے۔ مرزا نے کہا جی تو یہی چاہتا ہے کہ اسی وقت آپ سے چھین کر پہن لوں، مگر جاڑا شدت سے پڑ رہا ہے، آپ یہاں سے مکان تک کیا پہن کر جائیں گے؟ پھر ادھر ادھر دیکھ کر کھونٹی پر سے اپنا مالیدہ کا نیا چوگا اتار کر انہیں پہنا دیا اور اس خوبصورتی کے ساتھ وہ چوگا ان کی نظر کیا۔ وہ ایک خط میں لکھتے ہیں قلندری و آزادگی و ایثار و کرم کی جو بدائی میرے خالق نے مجھ میں بار دیے ہیں، بقدر ہزار ایک ظہور میں نہ آئے، نہ وہ طاقت جسمانی کی ایک لاٹھی ہاتھ میں لوں اور ایک شطرنجی اور ایک ٹین کا لوٹا محسود کی رسی کے لٹکا لوں اور پیادہ پا چل دوں۔ کبھی شیراز جا نکلا، کبھی مصر میں جا ٹھہرا، کبھی نجف جا پہنچا، نہ وہ دستگاہ کہ ایک عالم کا میزبان بن جاؤں۔ اگر تمام عالم میں نہ ہو سکا، نہ صحیح جس شہر میں رہوں، اس شہر میں تو بھوکا ننگا نہ نظر آئے، خدا کا مقہور، خلق کا مردود، بوڑھا، ناتواں، بیمار، فقیر، نکبت میں گرفتار، میرے اور معاملات کلام و کمال سے قطع نظر کرو، وہ جو کسی کو بھیک مانگتے نہ دیکھا سکے اور خود در بدر بھیک مانگتے وہ میں ہوں۔ تو چلو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے، باقی ہم کل دیکھیں گے۔